पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाने वाले ये सभी लोग बीजेपी के वर्कर्स हैं, कार्यकर्ता हैं और गुजरात में नारा लगाया गया है। आप अंदाज़ा लगाइए, अगर पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाने वाले ये लोग अगर कांग्रेस के वर्कर होते, समाजवादी के वर्कर होते, आरजेडी के वर्कर होते या किसी और पार्टी के वर्कर होते, एमआईएम के वर्कर होते, एसडीपीआई के होते, यूडीएफ के होते, तो कितना बड़ा हंगामा बर्पा हो गया होता, बवाल मच जाता। टीवी चैनलों पर यही सबसे बड़ी खबर होती कि कांग्रेस के वर्कर, आरजेडी के वर्कर पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगा रहे हैं, पाकिस्तान से मिल चुके हैं, देशद्रोही हैं, गद्दार हैं, इन पर यूएपीए का केस दर्ज हो जाता। और टीवी चैनलों पर तो खबर लगती ही मीडिया को और गोदी मीडिया के एंकरों को एक नई ड्यूटी मिल जाती। सोशल मीडिया पर भी जो लोग ट्रोल करते हैं, जो ट्रोल आर्मी है, उनको नई जॉब मिल जाती, उनकी तनख्वाह में भी इजाफा हो जाता। लेकिन इन लोगों ने पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया और इनके खिलाफ कोई चर्चा नहीं, कोई खबर नहीं। और ताज्जुब की बात यह है कि पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाने वाले ये सभी लोग वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के आबाई वतन सूबे गुजरात से ताल्लुक़ रखते हैं। हाँ, ये सच है कि जो नारा इन लोगों ने लगाया है, जानबूझकर पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा नहीं लगाया है, धोखे से पाकिस्तान जिंदाबाद कहा गया है। मुझे लगता है कि ये लोग शायद पाकिस्तान मुर्दाबाद कहना चाह रहे थे, लेकिन ये कहने लगे पाकिस्तान जिंदाबाद। कई मरतबा ऐसा होता है कि कहना कुछ चाह रहे हो और ज़ुबान से कुछ निकल जाए। इनको अपनी गलती का एहसास भी हुआ बाद में और इन्होंने कहा कि अरे ये क्या हमने कह दिया। लेकिन एक दो लोगों ने नहीं, तकरीबन जितने लोग खड़े हैं इस वीडियो में नज़र आ रहे हैं, ये सब लोग यही कह रहे हैं पाकिस्तान जिंदाबाद। इनको कहना था पाकिस्तान मुर्दाबाद। जो वीडियो है हकीकत पर मबनी वीडियो है, इसमें कोई एडिटिंग नहीं है, ओरिजिनल वीडियो है। अब सवाल ये है कि ये लोग पाकिस्तान मुर्दाबाद का नारा क्यों लगाने आए थे? हालांकि नारा तो इन्होंने जिंदाबाद ही का लगा दिया, लेकिन फिर भी हम ये समझते हैं और हम लोग जानबूझकर किसी भी खबर को नेगेटिव शक्ल में नहीं देते हैं या जानबूझकर फर्जी प्रोपेगेंडा नहीं करते हैं। इसलिए यही मानकर चलते हैं कि जो बीजेपी के वर्कर्स हैं ये सब नारा लगाना चाहते थे पाकिस्तान मुर्दाबाद। लेकिन क्यों नारा लगाना चाहते थे, उस कहानी को, इसके पीछे की जो खबर है वो जानना ज़रूरी है। दरअसल अक़वाम मुत्तहिदा में हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान इन दोनों एक मरतबा फिर लफ्ज़ी जंग शुरू हो गई है और अमल रद्द अमल का सिलसिला जारी है। पाकिस्तान के बयान पर भारत का रद्द अमल, भारत के बयान पर पाकिस्तान का रद्द अमल है और ये पूरा मामला भी उसी से जुड़ा हुआ है। क्या कुछ हुआ है इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं। उससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि मिल्लत टाइम्स को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कीजिए और यहाँ यूट्यूब पर ज्वाइन का एक बटन मौजूद है, उस पर क्लिक करके आप हमारे मुस्तकिल मेंबर बन जाइए। 89 रुपया देकर के आप मिल्लत टाइम्स को सपोर्ट कर सकते हैं और एक मजबूत मीडिया हाउस के क़याम में अपना कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद यानी पाकिस्तान मुर्दाबाद की इस क्लिप का पूरा मामला जुड़ा हुआ है अक़वाम मुत्तहिदा से। अक़वाम मुत्तहिदा के सलामती कौंसिल की सदारत एक महीना के लिए भारत के पास है। दहशतगर्दी से मुतल्लिक़ अक़वाम मुत्तहिदा के एक इजलास में 15 दिसंबर को भारत के वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर ने पाकिस्तान और चीन के ख़िलाफ़ सख्त लबो लहजा अख्तियार किया, सख्त तनक़ीद की और दोनों का जो असली चेहरा है उसको बेनकाब करते हुए कहा कि पाकिस्तान में दहशतगर्दों की भारत भेजने की जो पुरानी रिवायत थी वो अभी भी बरकरार है। जिंदगी जीने का वहाँ वही पुराना अंदाज है कि भारत को बर्बाद करो और अभी भी दहशतगर्दी का अड्डा पाकिस्तान बना हुआ है। एस जयशंकर ने यह भी कहा कि पाकिस्तान वही मुल्क है जिसने उसामा बिन लादेन की मेहमान नवाजी की थी। भारत के वज़ीर ख़ारजा के इस बयान के बाद लफ्ज़ी जंग की शुरुआत हो गई दोनों मुल्कों में। रद्द अमल में पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ने भी सख्त बयान दे दिया और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा उसामा बिन लादेन मर चुका है, लेकिन गुजरात का कसाई आज इंडिया का वज़ीर आज़म है, जिस पर वज़ीर आज़म बनने से पहले अमेरिका में दाखिले पर पाबंदी थी। भारत के ख़िलाफ़ बिलावल भुट्टो की ये बहुत ही सख्त ज़ुबान थी और ऐसी ज़ुबान को यकीनन बर्दाश्त नहीं करना चाहिए। बिलावल भुट्टो ने अपने बयान के आगाज में पाकिस्तान के दहशतगर्दी से मुतासिर होने के बारे में तफसील से बात करते हुए कहा कि मैं पाकिस्तान का वज़ीर ख़ारजा हूँ और मैं बतौर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के बेटा होने के दहशतगर्दी से बराह रास्त मुतासिर हुआ हूँ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ जब पंजाब के वज़ीर आला थे तो उनके वज़ीर दाखिला शुजा खानज़ादा दहशतगर्दाना हमले में मारे गए थे और इससे बराह रास्त वो
متاثر ہوئے تھے۔ بلاول بھٹو نے آگے کہا، سیاستداں، سول سوسائٹی اور پاکستان کا عام آدمی دہشت گردی سے متاثر ہوا ہے۔ ہم نے دہشت گردی کی وجہ سے انڈیا سے کہیں زیادہ زندگیاں گنوائی ہیں۔ ہم کیوں چاہیں گے کہ ہمارے اپنے لوگ متاثر ہوں؟ ہم بالکل ایسا نہیں چاہتے۔ دراصل بلاول بھٹو اپنی صفائی پیش کر رہے تھے۔ انہوں نے آگے کہا، بدقسمتی سے انڈیا میں ایسی صورتحال میں ہے جہاں اس کے لیے مسلمان اور دہشت گرد یعنی ساتھ ساتھ یہ دونوں کہنا بہت آسان ہے، اور وہ بہت آسانی سے اس لکیر کو دھندلا دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ جہاں میرے جیسے لوگوں کو دہشت گردوں کے ساتھ ملایا جاتا ہے بجائے ان لوگوں کے جو ایک عرصے سے دہشت گردی سے لڑ رہے ہیں اور مسلسل ایسا کر رہے ہیں۔ بلاول بھٹو نے اپنی پریس کانفرنس میں آگے کہا، انڈیا کی جانب سے مسلسل اس فلسفے کو فروغ دیا جاتا ہے اور یہ صرف پاکستان میں نہیں بلکہ انڈیا میں بھی مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے۔ ہم اگر پاکستانی مسلمان ہیں تب بھی ہم دہشت گرد ہیں، اور اگر ہم انڈین مسلمان ہیں تب بھی ہم دہشت گرد ہیں۔ بلاول بھٹو نے بھارت کے وزیر خارجہ ایس جے شنکر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ میں ان کو یاد کروانا چاہتا ہوں کہ اسامہ بن لادن مر چکا ہے لیکن گجرات کا قصائی زندہ ہے اور وہ انڈیا کا وزیر اعظم ہے۔ وزیر اعظم بننے سے پہلے تک ان کی اس ملک یعنی امریکہ میں داخلے پر بھی پابندی تھی۔ وہ آر ایس ایس کے وزیر اعظم ہے اور آپ آر ایس ایس کے وزیر خارجہ۔ بلاول بھٹو نے آر ایس ایس کے حوالے سے تفصیل سے بات کرتے ہوئے کہا کہ یہ تنظیم ہٹلر کی ایس ایس سے رہنمائی حاصل کرتی ہے۔ میں گزشتہ روز انڈیا کے وزیر خارجہ کو اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل کے ساتھ مل کر گاندھی کے مجسمے کا افتتاح کرتا دیکھ رہا تھا، اور اگر انڈیا کے وزیر خارجہ کو بھی اتنا ہی معلوم ہے جتنا مجھے ہے تو انہیں معلوم ہے کہ آر ایس ایس گاندھی ان کے نظریہ اور ان کے منشور پر یقین نہیں رکھتی ہے۔ آر ایس ایس گاندھی کو انڈیا کا بانی نہیں سمجھتی ہے۔ وہ ایک ایسے دہشت گرد کو ہیرو سمجھتے ہیں جس نے گاندھی کو قتل کیا تھا، یعنی ناتھو رام گوڈسے۔ انڈیا کے اندر کون دہشت گردی کو فروغ دیتا ہے؟ کیا پاکستان ایسا کرتا ہے؟ اس بارے میں آپ گجرات کے لوگوں سے پوچھیں، وہ کہیں گے کہ ایسا ہمارے وزیر اعظم کرتے ہیں۔ کشمیر کے لوگوں سے پوچھیں تو وہ کہیں گے کہ گجرات کا قصائی اب کشمیر کا قصائی بھی ہے۔ میں کسی تصوراتی ماضی کی بات نہیں کر رہا، میں آج کی بات کر رہا ہوں۔ وہ گجرات کے لوگوں کا خون اپنے ہاتھوں سے دھونے کی بھی کوشش نہیں کر رہے ہیں۔ بلاول بھٹو نے اپنی گفتگو جاری رکھی اور آگے اور سخت لب و لہجہ اختیار کرتے ہوئے کہا، اپنی الیکشن مہم کے لیے وزیر اعظم مودی اور ان کی حکومت نے اپنے اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے ایسے مردوں کو، ایسے مجرموں کو معافی دی ہے جنہوں نے مسلمانوں کے خلاف ریپ جیسے جرائم کیے تھے، جنہوں نے گجرات میں خواتین کا گینگ ریپ کیا تھا۔ ان ریپ کرنے والے دہشت گردوں کو انڈیا کے وزیر اعظم نے معافی دی۔ یہ اصل سچ ہے۔ بی جے پی کے لیے نفرت پر مبنی سیاست کو فروغ دینے اور انڈیا کو ایک سیکولر ملک سے ہندو انتہا پسند ملک بنانے کے لیے یہ بیانیہ بہت ہی اہم ہے۔ بھارتی حکومت نے بلاول بھٹو کے اس بیان کا واضح اور سخت جواب دیا۔ 17 دسمبر کو پورے ملک میں پاکستان کے خلاف پارٹی کارکنان نے احتجاج کیا اور پاکستان مرد آباد کا نعرہ بھی لگایا۔ دہلی میں بھی پاکستان کے خلاف بی جے پی کارکنان نے احتجاج کیا۔ بی جے پی کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ ان کا تبصرہ یعنی بلاول بھٹو کا تبصرہ انتہائی توہین آمیز، ہتک آمیز اور بزدلی سے بھرا ہوا ہے۔ یہ صرف اقتدار میں رہنے اور پاکستان کی حکومت کو بچانے کے لیے دیا گیا بیان ہے۔ وزیر مملکت برائے امور خارجہ میناکشی لیکھی نے بلاول بھٹو کی طرف سے نریندر مودی کو گجرات کا قصائی کہنے پر کہا، پاکستان سے اس سے بہتر کچھ بھی توقع نہیں کی جا سکتی۔ عام طور پر کسی بھی خود مختار ملک کے وزیر خارجہ اس طرح سے بات نہیں کرتے، لیکن یہ پاکستان ہے، آپ اس سے کیا ہی توقع کر سکتے ہیں۔ پاکستان نے شروع دن سے بھارت کا ماحول خراب کرنے کی کوشش کی ہے، جس کو سبھی جانتے ہیں۔ کئی دہشت گردانہ حملوں میں پاکستان کا واضح ہاتھ رہا ہے۔ دوسری طرف اب پاکستان یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ وہاں ہونے والے دہشت گردانہ حملوں میں انڈیا کا ہاتھ ہے۔ بی بی سی کی ایک رپورٹ کے مطابق وزیر خارجہ بلاول بھٹو کے اقوام متحدہ میں بیان سے قبل پاکستان کی وزیر مملکت برائے امور خارجہ حنا ربانی کھر نے پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات کا ذمہ دار انڈیا کو قرار دیا تھا۔ انڈیا نے ہمیشہ پاکستان کے ان بیانوں کا سخت جواب دیا ہے اور پاکستان کو دہشت گردی کا اڈا بتایا ہے، کیونکہ انڈیا میں ہونے والے دہشت گردانہ واقعات میں ہمیشہ پاکستان کا ہی ہاتھ پایا گیا ہے۔ ہماری رپورٹ کیسے لگی کمنٹ سیکشن میں لکھے گا۔ اللہ حافظ۔